वेलकम टू बोलते हाथ। आज का दिन 14 दिसंबर 2025 बरोज़ इतवार कैसा रहेगा? तो सबसे पहले एरीज बुर्ज हमल। हालात आज आपके लिए कुछ गैर मुतवक्का फ़ायदे पैदा कर रहे हैं। किसी भी जारी अदालती केस का फैसला आपके हक में हो सकता है। आपको किसी सियासी शख्सियत के ज़रिए कामयाबी मिलने का भी इम्कान है। मियाँ बीवी के दरमियान बेहतरीन हम आहंगी रहेगी। मोहब्बत के रिश्ते भी करीब होंगे। ज़माने के मुताबिक ढालने के लिए किसी नाखुशगवार वाक़ये का ख़दशा मौजूद हो सकता है, लेकिन ये महज एक वहम है, इसलिए अपने गुस्से पर काबू रखें। नौजवान किसी मंसूबे के हवाले से कन्फ्यूजन का शिकार होंगे। मुकाबला कुछ मुश्किलात पैदा करेगा, जिन्हें आप समझदारी से हल करेंगे। इस वक्त कारोबार से मुतल्लिक किसी भी कर्ज से परहेज़ करें। मुलाजमत करने वाले अफराद अपनी मेहनत और काबिलियत से वक्त पर अपने मकासद हासिल कर लेंगे। ख़ानदानी ताल्लुकात में हम आहंगी रहेगी। ज़िंदगी में भी कुर्बतें बढ़ेंगी। सेहत बेहतरीन रहेगी। ख़ानदान के किसी बड़े फ़र्द की सेहत के बारे में फ़िक्रमंदी होगी। इस वक्त गफलत करने से गुरेज करें और फौरी इलाज की कोशिश करें। आज का खुशकिस्मत रंग क्रीम, जबकि लिखी नंबर 2 है। अब हम बात करते हैं कि एरीज के लिए आज का दिन मोहब्बत में कैसा रहेगा। आज आपको अपने जज्बात का इजहार करने की हिम्मत मिलेगी और इसके नताइज शानदार होंगे। सरप्राइज़ रोमानवी सैर आपके रिश्ते में जादू भर सकती है। सब्र से काम लें और मनफी ख्यालात से बचें, क्योंकि मोहब्बत में मस्बतियत के मस्बत नताइज बरामद होंगे। आज का दिन आपकी मोहब्बत को मज़ीद ख़ास बनाने का है। टॉरस बुर्ज सोर। उधार की रकम की वापसी से आपकी माली हालत बेहतर होगी। ख़ानदान के किसी फ़र्द की शादी के हवाले से बातचीत हो सकती है। रिश्तेदारों की आमद से घर में खुशगवार माहौल पैदा होगा। फैमिली मेम्बर्स के साथ खुशगवार वक्त गुजारें। तफरी और ऑनलाइन शॉपिंग में मशगूल रहें। घर का माहौल भी खुशगवार रहेगा। दोपहर में मनफी सरगर्मी परेशानी का बायस बनेगी। ये आपके काम की कारकर्दगी को भी मुतासिर करेगा। आज हर किसी पर भरोसा ना करें। अपने आप को मुकम्मल तौर पर मसरूफ़ रखें। किसी को बुरा मत कहें। मौजूदा हालात आपके कारोबार की तरक्की के लिए बहुत फ़ायदेमंद और साजगार हैं। किसी भी कारोबारी कर्ज की अदायगी को यकीनी बनाएं, वरना नुकसान हो सकता है। दफ्तरी माहौल पुरअमन रहेगा। घर वालों के साथ खुशगवार वक्त गुजरेगा। घर का माहौल भी खुशियों से भरा रहेगा। ज़रूरत से ज़्यादा तनाव आपकी सेहत को मुतासिर कर सकता है। वर्जिश करें और फितरत के साथ कुछ वक्त ज़रूर गुजारें। आज का खुशकिस्मत रंग नीला, जबकि लिखी नंबर 4 है। अब हम बात करते हैं कि टॉरियंस के लिए आज का दिन मोहब्बत में कैसा रहेगा। आज आपके लिए ये ज़रूरी है कि आप अपने साथी की ज़रूरियात और ख्वाहिशात को समझें और इन्हें ये एहसास दिलाएं कि आप इनके लिए मौजूद हैं। अपने साथी के साथ तवील मुद्दती अहदाफ पर बात करने का आज बेहतरीन वक्त है। इस सिमत के बारे में सोचें कि आप दोनों चाहते हैं कि आपका रिश्ता किस सिमत में जाए, और इन मकासद को हासिल करने के लिए मिलकर मंसूबे बनाएं। जमनाई बुर्ज जोज़ा। तजर्बाकार और सीनियर अफराद के साथ करीबी ताल्लुकात बरकरार रखें और अपने ख़यालात का तबादला करें। आपको माशरे में इज़्ज़त और शोहरत मिलेगी। तलबा को जारी मसाइल का हल मिल जाएगा। घर और कारोबार में अच्छी हम आहंगी रहेगी। मोहब्बत के रिश्तों में पुरानी गलत फहमियाँ दूर हो जाएंगी। ये सुस्ती को दूर करने और तवाना रहने का वक्त है, क्योंकि काम का बहुत ज़्यादा बोझ होगा। बाज़ औक़ात ज़रूरत से ज़्यादा खुद एतमादी नुकसानदेह हो सकती है। ये आपके समाजी और ख़ानदानी ताल्लुकात को भी नुकसान पहुंचा सकती है। आपको अपने कारोबारी सरगर्मियों पर मुकम्मल कंट्रोल हासिल होगा, लेकिन अपने कारोबारी मंसूबों को खुफिया रखें। आज आपके कारोबारी तरीक़ों में से कुछ अवामी मालूमात बन सकते हैं। हुकूमत में खिदमात अंजाम देने वालों को अवाम के साथ मामला करते वक्त एहतियात बरतनी चाहिए। ख़ानदानी ज़िंदगी में अच्छी हम आहंगी रहेगी। रिश्तों में पुरानी गलत फहमियाँ दूर होंगी और कुर्बतें बढ़ेंगी। गैस और बदहज़मी से जोड़ों का दर्द बढ़ेगा। अपनी खुराक का ख्याल रखें और देसी इलाज करें। आज का खुशकिस्मत रंग बादामी, जबकि लिखी नंबर 1 है। अब हम बात करते हैं कि जेमिनीज़ के लिए आज का दिन मोहब्बत में कैसा रहेगा।
آج آپ کی سوچی سمجھی اور عملی بات چیت آپ کے بندھن کو مضبوط کرے گی۔ چھوٹے لمحات سے لطف اندوز ہوں، چاہے وہ میٹھا پیغام ہو یا کوئی گروپ سرگرمی۔ یہ وہ وقت ہے جہاں آپ واقعی اپنی محبت کی گہرائی کا تجربہ کر سکتے ہیں اور اپنے ساتھی کے ساتھ ایک نئے سفر کا آغاز کر سکتے ہیں۔ اپنے دل کی بات سنیں اور اپنے رشتے میں نئی جہتیں شامل کرنے کی کوشش کریں۔ کینسر، برج سرطان۔ آج آپ سماجی سرگرمیوں میں مصروف وقت ایک خوشگوار وقت گزاریں گے۔ آپ کو کسی قریبی رشتہ دار کی جگہ پر ہونے والی تقریب میں شرکت کا دعوت نامہ بھی ملے گا۔ طویل عرصے کے بعد لوگوں سے ملاقات خوشی کا باعث ہوگی۔ کسی کے ساتھ آپ کے جاری اختلافات کو آپ کی صوابدید اور سمجھ بوجھ سے حل کیا جائے گا۔ آج آپ کی ازدواجی زندگی خوشگوار گزرے گی۔ کبھی کبھی آپ کو ایسا محسوس ہوگا جیسے سب کچھ ہونے کے باوجود کچھ کمی محسوس ہو رہی ہے۔ منفی خیالات سے نجات پانے کے لیے کچھ وقت روحانی سرگرمیوں میں گزاریں۔ اس سے بہت سے پیچیدہ سوالات کے جوابات مل جائیں گے۔ اپنی پیشہ ورانہ سرگرمیوں میں محتاط رہنا یقینی بنائے گا کہ آپ کا کام بغیر کسی رکاوٹ کے مکمل ہو جائے۔ رکاوٹیں بھی دور کی جائیں گی۔ کام میں نظم و ضبط برقرار رکھنے سے ملازمین کے تعاون کو یقینی بنایا جائے گا۔ سرکاری ملازمتوں میں اعلیٰ افسران سے بحث و تکرار سے گریز کریں۔ ازدواجی زندگی ہم آہنگی سے گزرے گی۔ غیر شادی شدہ افراد کے لیے بھی شادی سے متعلق بات چیت کی جا سکتی ہے۔ صحت ٹھیک رہے گی۔ تناؤ اور ضرورت سے زیادہ مصروفیت سر درد کا باعث بن سکتی ہے۔ آرام پر توجہ دیں۔ آج کا خوش قسمت رنگ سرخ جبکہ لکی نمبر 9 ہے۔ اب ہم بات کرتے ہیں کہ کینسیرینز کے لیے آج کا دن محبت میں کیسا رہے گا۔ آج باہمی افہام و تفہیم اور ہمدردی آپ کے تعلقات کو گہرا کرے گی۔ کچھ بے ساختہ اور سوچے سمجھے لمحات ایک ساتھ گزاریں، جیسے سیر کرنا یا کوئی اچھی فلم دیکھنا۔ اپنے تعلقات میں مثبتیت اور سچائی کو برقرار رکھیں۔ یہ وقت آپ کی محبت کی زندگی میں خوشیاں لے کے آئے گا۔ لیو، برج اسد۔ خاندان اور رشتہ داروں کے ساتھ خیالات کا تبادلہ کرنے سے گھر کا ماحول خوشگوار رہے گا۔ مخصوص مسائل پر بات چیت ممکن ہے۔ نوجوان اپنے مسائل کا حل کسی بزرگ کی صحبت میں تلاش کریں گے۔ میاں بیوی کے تعلقات خوشگوار رہیں گے۔ محبت کے رشتے بھی قریب ہوں گے۔ نوجوانوں کو اپنی پڑھائی اور کیریئر کے بارے میں لاپرواہی سے گریز کرنا چاہیے۔ کسی پرانے مسئلے کا دوبارہ سر اٹھانا تناؤ کا ماحول پیدا کر سکتا ہے۔ قریبی رشتہ دار کے ازدواجی تعلقات میں ٹوٹ پھوٹ کا خدشہ رہے گا۔ اپنے غصے اور سخت الفاظ پر قابو رکھیں۔ معاملات کچھ معتدل رہ سکتے ہیں۔ کاروباری معاملات آج معتدل رہ سکتے ہیں۔ آپ کی محنت جلد ہی آپ کی پیشہ ورانہ سرگرمیوں کو تقویت دے گی۔ ملازمت کرنے والوں کا ترقی کا سفر ہو سکتا ہے۔ تعلقات خوشگوار رہیں گے۔ رشتے بھی قریب ہوں گے۔ آج آپ کے مالی حالات کے حوالے سے تناؤ رہے گا جس سے آپ کی صحت متاثر ہوگی۔ کچھ وقت مراقبہ میں گزاریں۔ آج کا خوش قسمت رنگ زعفران جبکہ لکی نمبر 6 ہے۔ اب ہم بات کرتے ہیں کہ لیوز کے لیے آج کا دن محبت میں کیسا رہے گا۔ آج کا دن آپ کے لیے خاص اشارے رکھتا ہے۔ رومانوی تعلقات میں عملیت کلیدی کردار ادا کرے گی۔ اپنے محبوب سے اپنی محبت کا اظہار کرنے کے لیے چھوٹے سوچے سمجھے اشاروں کا استعمال کریں۔ آج اپنے جذبات کا اظہار کرنے کا بہترین وقت ہے۔ ورگو، برج شملہ۔ آج دن کا زیادہ تر حصہ گھر کی دیکھ بھال میں گزرے گا۔ آج آپ دینی خدمت میں بھی حصہ ڈالیں گے جس سے آپ کو ذہنی سکون ملے گا۔ کوئی زیر التوا سرکاری کام بھی حل ہونے کا امکان ہے۔ ازدواجی تعلقات قریب تر ہوں گے۔ حالات دوپہر کے وقت کچھ ناسازگار ہوں گے، اس لیے صبر سے رہنا ہی بہتر ہے۔ نوجوانوں کو تفریح کی بجائے اپنے کیریئر اور مستقبل کے منصوبوں پر توجہ دینے کی ضرورت ہے۔ مالی معاملات میں کوئی خاص نتیجہ نہیں نکلے گا۔ کام پر تمام کام اپنی نگرانی میں کروائیں۔ آپ کا کوئی قریبی فرد ملازمین میں غلط فہمیاں پیدا کر سکتا ہے۔ والد جیسی شخصیت کا تعاون اور مشورہ فائدہ مند رہے گا۔ ازدواجی تعلقات قریبی رہیں گے۔ گھر کا ماحول بھی خوشگوار رہے گا۔ اپنے روزمرہ کے معمولات میں غفلت آپ کے نظام انہضام کو کمزور کر دے گی۔ ہلکی اور آسانی سے ہضم ہونے والی غذا کھائیں۔ آج کا خوش قسمت رنگ سبز جبکہ لکی نمبر 5 ہے۔
अब हम बात करते हैं कि विरगोज़ के लिए आज का दिन मोहब्बत में कैसा रहेगा। आज आपकी मोहब्बत की सूरत हाल खासी मस्बत है। आप मुनज़्ज़म और अमली अंदाज में अपने जज्बात का इजहार कर सकेंगे। ये आपके ताल्लुकात में बेसाख्ता लाने के लिए छोटी चीज़ों पर तवज्जो देने का वक्त है। आपका साथी आपके छोटे इशारों की तारीफ करेगा। लिब्रा, बुर्ज मेज़ान। आज आपने इन दिनों अपनी शख्सियत को निखारने के लिए सख्त मेहनत की है। इसके मस्बत नताइज सामने आएंगे। आपकी मवासलात की महारत आपको माली और पेशा वराना दोनों मामलात में शानदार कामयाबी दिलाएगी। घर में अच्छी तकरीबात का मंसूबा बनाया जाएगा। खर्चा करते वक्त अपने बजट को नज़रअंदाज ना करें, वरना आपको बाद में पछताना पड़ सकता है। आप अपने बच्चों के बारे में फ़िक्रमंद हो सकते हैं। ख़ानदान के सीनियर अफराद के मशवरे से यकीनन मसला हल हो जाएगा। अभी कारोबार में अहम मुनाफे की उम्मीद ना रखें। आज काम का बोझ ज़्यादा रहेगा। ज़्यादा कोशिश और कम नताइज की सूरत हाल बरकरार रह सकती है। मौजूदा हालात की वजह से सरकारी मुलाजमतों में काम का बोझ ज़्यादा रहेगा। इजाफी वक्त दरकार होगा। घर में अच्छी तकरीबात का मंसूबा बनाया जाएगा। मुखालफ जिन्स का फ़र्द कुछ मसाइल का सबब बन सकता है। अपनी सेहत के बारे में लापरवाह ना हो। ज़रूरत से ज़्यादा गर्मी थकावट और जिस्म के दर्द को बढ़ा सकती है। आज का खुशकिस्मत रंग नारंगी, जबकि लकी नंबर 4 है। अब हम बात करते हैं कि लिब्राज के लिए आज का दिन मोहब्बत में कैसा रहेगा। आज आपके मोहब्बत के रिश्ते को खसूसी राब्ते की ज़रूरत है। वो आपको अपने साथी के साथ खुलकर बात करने की तरगीब देगा। अगर आपकी ज़िंदगी में कोई मसला है तो इनको हल करने का आज सही वक्त है। अपने साथी के साथ अपने ख़यालात बांटें और जो कुछ आपके जहन में है इसके बारे में खुलकर बात करें। स्कॉर्पियो, बुर्ज अकरम। आप अपने बच्चे की कामयाबियों पर फ़ख्र महसूस करेंगे। आप अपनी दिलचस्पी की सरगर्मियों में भी वक्त गुजारेंगे। आज आप गाड़ी ख़रीदने का भी इरादा कर सकते हैं। कोई दोस्त मुफीद मशवरा देगा। घर में खुशगवार माहौल कायम रहेगा। पुराने दोस्त से मुलाकात खुशगवार यादें ताज़ा कर देगी। कुछ अहम काम लापरवाही की वजह से अधूरे रह सकते हैं। इस दौरान सुस्ती को खुद पर हावी ना होने दें। अपने मंसूबों और सरगर्मियों को अजनबियों पर ज़ाहिर ना करें। कारोबार में आपकी कोशिशों के मुवाफिक नताइज बरामद होने का इम्कान है। आपको ज़रूरत के मुताबिक ऑर्डर्स मिल सकते हैं, लेकिन आपकी आमदनी अभी मुतदिल रहेगी। किसी भी गैर कानूनी सरगर्मी में मुलविस होना आपको परेशानी का बाइस बन सकता है। ख़ानदानी ताल्लुकात खुशगवार रहेंगे। किसी पुराने दोस्त से मुलाकात खुशगवार यादें दिलाएगी। मौजूदा माहौल से ख़ुद को बचाना ज़रूरी है। अपनी क़ुव्वत मुदाफ़त को मज़बूत रखने के लिए हर मुमकिन कोशिश करें। आज का खुशकिस्मत रंग आसमानी नीला, जबकि लकी नंबर 9 है। अब हम बात करते हैं कि स्कॉर्पियंस के लिए आज का दिन मोहब्बत में कैसा रहेगा। अगर आप सिंगल हैं तो आप किसी ऐसे शख्स की तरफ मतवज्जा हो सकते हैं जो शदीद और पुरअसरार हो। ताहम किसी भी नए रिश्ते में दाखिल होने से पहले अपने आप को अच्छी तरह से तैयार करें और एहतियात के साथ आगे बढ़ें। आज रिश्तों की गहराई को समझने और नए मौक़ों पर गौर करने का दिन है। सेजिटेरियस, बुर्ज कौस। आज आपके काम की कारकर्दगी में नुमायाँ बेहतरी आएगी। अपने मुतवाज़न रवैये के ज़रिए आप मस्बत और मनफी दोनों पहलुओं के दरमियान सेहतमंद तवाज़ुन बरकरार रखेंगे। किसी करीबी दोस्त का मशवरा बहुत मददगार साबित होगा। आज आपके शरीक हयात का मशवरा आपके खुद एतमादी को बरकरार रखेगा। लोगों की तनकीद को नज़रअंदाज ना करें। फितरी और नरम रवैया रखें। कुछ लोग आपकी कामयाबी पर हसद महसूस कर सकते हैं। पड़ोसियों के साथ तनाज़ात आपके लिए मसाइल पैदा कर सकते हैं। कारोबारी तोसी के मंसूबों पर संजीदगी से काम करें। आपको अपनी मार्केटिंग और अवामी ताल्लुकात को बढ़ाने की ज़रूरत है। वक्त के बदलते ही अपने काम के शेड्यूल को एडजस्ट करना भी मुनासिब है। आपकी शरीक हयात की नसीहत आपको पुरएतमाद रखेगी। आपके ताल्लुकात आज खुशगवार रहेंगे। गैस और बदहज़मी से निजात के लिए मुतवाज़िन खुराक का इस्तेमाल करें। आज का खुशकिस्मत रंग सफ़ेद, जबकि लकी नंबर 2 है। अब हम बात करते हैं कि सेजिटेरियंस के लिए आज का दिन मोहब्बत में कैसा रहेगा।
اگر آپ سنگل ہیں تو ممکنہ محبت کرنے والے آپ کے راستے پر آ سکتے ہیں جو زندہ دل اور بہادر ہیں، تاہم کسی نے شروعات میں جلدی نہ کریں، پہلے واقفیت نکالیں پھر آگے بڑھیں۔ آج آپ کے ارد گرد کی توانائی ایک نئے ایڈونچر کا باعث بن سکتی ہے، لیکن سمجھداری سے آگے بڑھنا ضروری ہے۔ آپ کی خوشی صرف اسی صورت میں قائم رہے گی جب آپ اپنے دل کی بات سنیں اور صحت مند بات چیت کو برقرار رکھیں۔ کیپریکارن، برج جدی، آج دن کے آغاز میں ایک مناسب روڈ میپ تیار کریں۔ آج آپ کو کچھ نئی ذمہ داریاں سونپی جا سکتی ہیں اور آپ پر کام کا بھاری بوجھ رہے گا۔ آرام کرنے اور لطف اندوز ہونے کی بجائے اپنے کام پر توجہ دیں، کیونکہ اس کے جلد ہی مثبت نتائج برآمد ہوں گے۔ تمام کاروباری سرگرمیاں خوش اسلوبی سے جاری رہیں گی۔ گھر میں کشیدہ صورتحال پیدا ہو سکتی ہے۔ غصے یا جذبے کی بجائے صبر اور سکون کے ساتھ مسائل سے رجوع کریں۔ بیرونی لوگوں کی مداخلت سے ذاتی مشکلات بھی بڑھ سکتی ہیں۔ تمام کاروباری سرگرمیاں آسانی سے جاری رہیں گی۔ مشاورت، کمیشن وغیرہ سے متعلق کاروبار منافع بخش ہوں گے۔ جو لوگ ملازمت میں ہیں ان کے مقصد کو حاصل کر کے عزت اور ترقی حاصل کرنے کا امکان ہے۔ خاندانی تعلقات خوشگوار رہیں گے۔ دوستوں کے ساتھ خاندانی اجتماعات خوشی کا باعث ہوں گے۔ غصے اور جوش پر قابو رکھیں، اس سے آپ کی صحت پر منفی اثر پڑے گا۔ آج کا خوش قسمت رنگ آسمانی نیلا جبکہ لکی نمبر 7 ہے۔ اب ہم بات کرتے ہیں کہ کیپریکونینز کے لیے آج کا دن محبت میں کیسا رہے گا۔ آج اپنے دل کی بات کہنے میں ہچکچاہٹ نہ کریں، یہ موقع آپ کے تعلقات کو نئی بلندیوں تک لے کے جا سکتا ہے۔ جوڑوں کے درمیان افہام و تفہیم اور تعاون بڑھے گا اور آپ اپنے تعلقات کی بنیاد کو مضبوط کرنے میں کامیاب ہوں گے۔ محبت کے معاملے میں آج کا دن آپ کے لیے بہت مثبت اور مفید ثابت ہو سکتا ہے۔ ایکویریس، برج دل، آج آپ سماجی سرگرمیوں میں دلچسپی لیں گے۔ قریبی رشتہ داروں کی آمد سے گھر میں خوشگوار ماحول پیدا ہوگا۔ آپ کے بچوں کے مستقبل کے لیے کچھ مفید منصوبے بھی کامیاب ہوں گے۔ بیرون ملک سفر کرنے والوں کی کوششوں سے رکاوٹیں دور ہوں گی۔ شادی شدہ زندگی معاون اور جذباتی طور پر چارج ہوگی۔ کچھ لوگ حسد کی وجہ سے آپ کو جذباتی طور پر کمزور کرنے کے لیے آپ کے بارے میں منفی باتیں کریں گے۔ ایسے لوگوں سے ہوشیار رہیں۔ طلباء کو اپنی پڑھائی سے لاپرواہ نہیں ہونا چاہیے۔ خاندان کے سینئر افراد سے مشورہ کاروباری کوششوں میں فائدہ مند ثابت ہوگا اور آپ کے کام کا بوجھ بھی بڑھے گا۔ لین دین کا کام آج غیر متوقع طور پر فائدہ دے گا۔ سرکاری ملازمت کرنے والوں کو دور دراز علاقوں کا سفر کرنا پڑ سکتا ہے۔ شادی شدہ تعلقات معاون اور جذباتی ہوں گے۔ دوستوں کے ساتھ تفریح تقریبات کا منصوبہ بنایا جائے۔ موجودہ موسم آپ کی صحت پر کچھ منفی اثرات مرتب کر سکتا ہے۔ تھوڑی سی احتیاط سے آپ کی صحت بہترین رہے گی۔ آج کا خوش قسمت رنگ گلابی جبکہ لکی نمبر 8 ہے۔ اب ہم بات کرتے ہیں کہ ایکویرینز کے لیے آج کا دن محبت میں کیسا رہے گا۔ آج کا دن آپ کے رشتے میں نیا جوش لائے گا۔ آپ اور آپ کے ساتھی کے درمیان ماحول ہلکا اور پرجوش ہوگا۔ یہ آپ کے تعلقات میں نئی توانائی لانے کا وقت ہے۔ اپنے ساتھی کے ساتھ مشترکہ سرگرمیوں میں مشغول ہونے سے نہ صرف آپ کو ایک دوسرے کو بہتر طور پر سمجھنے میں مدد ملے گی۔ پائسیز، برج حوت، آبائی جائیداد سے متعلق کوئی بھی جاری سرگرمی آج باہمی تال میل سے حل ہو سکتی ہے۔ قریبی رشتہ داروں کے درمیان اختلافات کسی کی ثالثی سے حل ہو جائیں گے۔ آپ کو ایک تقریب میں شرکت کا موقع بھی ملے گا۔ اپنے شریک حیات اور اہل خانہ کے ساتھ کچھ وقت ضرور گزاریں۔ آمدنی کے ساتھ اخراجات بھی زیادہ رہیں گے۔ دکھاوے کے رجحان سے گریز کریں۔ آپ کے بچوں کے رویے اور عمل آپ کو تشویش کا باعث بن سکتے ہیں، لیکن مسائل کو پرامن طریقے سے حل کرنا بہتر ہے۔ مستقبل کے کاروباری منصوبوں کو ابھی کے لیے روک دیں اور موجودہ سرگرمیوں پر توجہ دیں۔ جلد ہی تبدیلی کی لہر آپ کے حق میں بدل جائے گی۔ اپنی فائلوں اور دستاویزات کو دفتر میں محفوظ رکھیں۔ ایک ساتھی اس کا غلط استعمال کر سکتا ہے۔ اپنے شریک حیات اور اہل خانہ کے ساتھ کچھ وقت گزاریں۔ رومانوی تعلقات میں تناؤ پیدا ہو سکتا ہے۔ اپنی صلاحیت سے زیادہ کام کرنا آپ کی صحت کو متاثر کرے گا۔ اپنے آرام کے لیے وقت نکالنا ضروری ہے۔ آج کا خوش قسمت رنگ پیلا جبکہ لکی نمبر 2 ہے۔
अब हम बात करते हैं कि पाइसेंस के लिए आज का दिन मोहब्बत में कैसा रहेगा। आज का दिन आपकी मोहब्बत की ज़िंदगी के लिए बहुत जज्बाती तौर पर इत्मीनान बख्श दिन होगा। अपने साथी के साथ गहराई से जुड़ने के लिए वक्त निकालें और अपने जज्बात को खुलकर शेयर करें। आपका साथी आपको समझने में दिलचस्पी लेगा, लिहाजा अपने दिल की बात कहने में हिचकिचाहट महसूस ना करें।